नवंबर 1999, वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो की काबीना में पार्लिमानी अमूर की वजारत संभालने वाले तारिक रहीम वापटा हाउस से मुल्तान कॉल करके कहते हैं, फौरी तौर पर 3 हेलीकॉप्टर भिजवाओ। कॉल मुनक़ते होते ही एक और नंबर मिलाते हैं और कहते हैं कि 7 जीपें फौरी तौर पर मुहैया करें। बज़ाहिर यूं लगता है कि जैसे किसी अस्करी ऑपरेशन की तैयारियां हो रही हैं, लेकिन ये कोई फौजी नौयत की कार्रवाई नहीं बल्कि सियासी ऑपरेशन है, जिसका मकसद पीपल्स पार्टी के तमाम अरकान पार्लियामेंट को जमा करके सवात के पुरफजा मकाम पर ले जाना है, ताकि उन्हें वज़ीर आला पंजाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ से बचाया जा सके। क्योंकि मियाँ साहब ऐसी पेशकश करते हैं कि कोई रुकन असम्बली इनकार नहीं कर पाता। ये ऑपरेशन क्या था और इसका नतीजा क्या निकला? बेनज़ीर हुकूमत कैसे बरतरफ हुई? आज हम यही रौदात बयान करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म सीरीज़ की 17वीं किस्त के साथ मैं हूँ बिलाल गौरी और आप देख रहे हैं तराजू। बेनज़ीर भुट्टो के ख्याल में उनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद के पीछे उसामा बिन लादन का हाथ था, जिन्होंने उनकी हुकूमत गिराने के लिए 10 मिलियन डॉलर की खतीर रकम दी ताकि अरकान पार्लियामेंट की वफादारियां खरीदी जा सकें। बेनज़ीर भुट्टो के मुताबिक उन्हें मालूम हुआ कि सऊदी अरब से आने वाले एक तैयारे पर आमों की पेटियाँ लाई गई हैं, तो उनके कान खड़े हो गए, क्योंकि सऊदी अरब से खजूरें तो आ सकती थीं मगर आमों की पेटियां कैसे आ सकती हैं। जांच पड़ताल पर मालूम हुआ कि आम की पेटियों में 10 मिलियन डॉलर भिजवाए गए हैं ताकि बेनज़ीर की हुकूमत गिराई जा सके। बेनज़ीर भुट्टो ने यह बात सऊदी फरमारवा शाह खालिद के नोटिस में लाते हुए गिला किया तो उन्होंने कहा, आपके वालिद मेरे भाइयों जैसे थे, उनकी फांसी जालमाना फेल था और मैंने ये बात ज़िया को कही थी, मैंने आपको अपनी बेटी कहा है, मैं इस तरह की हरकत कभी नहीं करूंगा, ये कोई प्राइवेट ग्रुप हो सकता है। हुकूमत गिराने के लिए गैर मुल्की हाथ मुलव्वस था या नहीं, इस बारे में तो कोई बात वसूख से नहीं कही जा सकती। अलबत्ता अंदरून मुल्क खुफिया हाथ बहुत सरगर्म रहे। बेनज़ीर के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद कामयाब करवाने के लिए हर किस्म के हथकंडे इस्तेमाल किए गए। बदतरीन हॉर्स ट्रेडिंग हुई। MQM जो पीपल्स पार्टी की इत्तेहादी थी, उसने मुक्तदर हलकों के इशारे पर हुकूमत से अलहदी का ऐलान कर दिया तो सूरत हाल मज़ीद गंभीर हो गई। मलीहा लोदी जो इन दिनों अक्वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी सफ़ीर हैं, वो अपनी किताब पाकिस्तान्स इनकाउंटर विद डेमोक्रेसी में लिखती हैं कि मुस्लिम लीगी रहनुमा चौधरी निसार के मुताबिक अगरचे आर्मी चीफ जनरल असलम बेग मिर्ज़ा ने बजाते खुद MQM के वोट IGI के हवाले किए, मगर बेनज़ीर के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो गई। IGI के करीबी ज़राए के मुताबिक जनरल असलम बेग ने अपोजिशन लीडर ग़ुलाम मुस्तफ़ा जतोई और MQM के रहनुमा इमरान फारूक को अपने घर बुलाकर मामला तय करवाए। अदम एतमाद की तहरीक पेश हुई तो बेनज़ीर भुट्टो 12 वोटों की बढ़तरी से अपनी हुकूमत बचाने में कामयाब हो गई। इससे कबल पीपल्स पार्टी ने भी पंजाब असम्बली में अदम एतमाद की तहरीक पेश करके नवाज शरीफ को वज़ीर आला के मनसब से हटाने की कोशिश की थी, जो नाकाम रही। लेकिन मामलात यहीं पर ख़त्म ना हुए बल्कि इस लड़ाई का फ़ैसला होते ही फरीकैन ने नई जंग की तैयारियां शुरू कर दी। भारतीय वज़ीर आज़म राजीव गांधी जुलाई 1999 में 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान आए और ये किसी भी भारतीय वज़ीर आज़म का 20 साल में पाकिस्तान का पहला सरकारी दौरा था। बेनज़ीर भुट्टो की भारतीय हममनसब से अलहदगी में मुलाकात हुई, जिसमें होने वाली गुफ्तगू को खुफिया इदारों की तरफ से टेप करने की खबरें आती रहीं और ये तासुर दिया गया कि बेनज़ीर ने राजीव गांधी को न सिर्फ सिख अलहदगी पसंदों की फहरिस्तें फराहम करने का वादा किया है बल्कि दो तरफा तौर पर फौज की तादाद कम करने पर भी इत्तफाक हुआ है। इसके बदले राजीव गांधी की तरफ से सियाचिन का इलाका खाली करके पाकिस्तान को वापस करने का वादा किया गया। चंद माह बाद वजीर दाखिला एतजाज़ अहसन ने भारत का दौरा किया तो एक बार फिर ये प्रोपेगेंडा किया गया कि वो 4 घंटे तक पाकिस्तानी सफारतखाने से गायब है। इन अफवाहों को बेनज़ीर भुट्टो के इस बयान से तकवीत मिली
कि अगर मैं तआवुन ना करती तो मशरकी पंजाब में अलहदगी की तहरीक कभी ख़त्म ना होती। बेनज़ीर ने यह भी कहा कि मैंने अपना वादा पूरा किया, मगर राजीव गांधी ने सियाचिन से भारतीय फ़ौज वापस बुलाने का वादा पूरा नहीं किया। सिख अलहदगी पसंदों की फहरिस्तों पर बेनज़ीर के खिलाफ एक नया प्रोपेगेंडा शुरू हो गया और मुंतखब वज़ीर आज़म को सिक्योरिटी रिस्क करार दिया जाने लगा। सवाल ये है कि अगर इस तरह की फहरिस्तों का कोई वजूद था तो यकीनन वो हसास इदारों के पास होंगे। क्या कोई पाकिस्तानी वज़ीर आज़म ख़ावो कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, खुफिया इदारों की मंशा व मर्ज़ी के बग़ैर ये हसास दस्तावेज़ात भारत के हवाले करने की गलती कर सकता है? उस वक्त के वज़ीर दाखला चौधरी एतज़ाज़ अहसन इस इल्ज़ाम पर क्या कहते हैं, आइए सुनते हैं। लिस्टें मैंने दी होती और मैं बार बार कह चुका हूं कि अगर मुझे फांसी हो गई होती, कोई सिविलियन अगर आईएसआई की किसी लिस्ट उसके हाथ में आ जाए, नंबर एक, नंबर दो फिर वो इंडिया को दे आए, और इतने आर्मी चीफ्स आए, इतने डीजी आए, आईएसआई आए जिन्होंने मतलब, और मैं कहता रहा कि मेरा ट्रायल करो ट्रायल करो, तो एक ऐसा इल्ज़ाम लगा देते हैं लोग। और फिर बदकिस्मती से हमारे माशरे में जो मनफी चीज हो उसको ज्यादा बिकती से हट के वो ज्यादा बिकती है बिकती है। बेनज़ीर भुट्टो मुंतखब वज़ीर आज़म की हैसियत से सरबराह हुकूमत थी, मगर मुक्तदर हल्के उन पर भरोसा करने को तैयार ना थे। बेनज़ीर की तरफ से बार बार इसरार के बावजूद उन्हें एटमी प्रोग्राम पर ब्रीफिंग ना दी गई तो उन्होंने अज खुद पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के चेयरमैन को तलब कर लिया। मगर बेनज़ीर वो वाहिद वज़ीर आज़म हैं जिन्हें कहोटा रिसर्च लेबार्टरीज़ का मुआयना करने की इजाज़त ना दी गई। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड कमाल मतीनुद्दीन अपनी किताब द न्यूक्लियराइजेशन ऑफ साउथ एशिया में इस बात की तस्दीक करते हुए लिखते हैं कि पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के एक साइंसदान के मुताबिक बेनज़ीर भुट्टो ने कभी इस जगह का दौरा ना किया जहां न्यूक्लियर प्रोग्राम पर काम जारी था। उन्होंने कहा कि बेनज़ीर भुट्टो के सिवा तमाम सरबराहान हुकूमत ने इस जगह का मुआयना किया जहां न्यूक्लियर प्रोग्राम पर काम जारी था। ये वाजे नहीं कि आया बेनज़ीर भुट्टो को न्यूक्लियर प्रोग्राम में दिलचस्पी ना थी या फिर उन्हें इस प्रोग्राम से दूर रखा गया। आर्मी चीफ जनरल असलम बेग मिर्ज़ा ने ज़र्ब मोमिन के नाम से फौजी मशकों का आगाज़ किया जिसमें वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो को श्रीनगर फतह करने का एक मंसूबा पेश किया गया, मगर बेनज़ीर भुट्टो ने इन तजावीज़ में दिलचस्पी जाहिर ना की तो उनके आर्मी चीफ से ताल्लुकात बतदरीज बिगड़ते चले गए और सूरत हाल ये हो गई कि जब वज़ीर आज़म ने कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल आलम जान महसूद को मुद्दत मुलाजमत में तोसी देने का कहा तो जनरल बेग ने इसे अपने अख्तियारात में मदाखलत तस्वर करते हुए जनरल आलम जान महसूद को फौरी तौर पर कोर कमांडर के अहदे से फारिग करके घर भेज दिया। वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो के सदर ग़ुलाम इसहाक़ ख़ान से ताल्लुकात भी बिगड़ते जा रहे थे। बेनज़ीर भुट्टो चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी एडमिरल सरोही को फारिग करना चाहती थी क्योंकि फोर स्टार जनरल के तौर पर उनकी 3 साल मुद्दत मुलाजमत पूरी हो चुकी थी, मगर सदर ग़ुलाम इसहाक़ ख़ान और आर्मी चीफ जनरल असलम बेग मिर्ज़ा ने इस फैसले की शदीद मुखालफत की। वज़ीर आज़म को नए CGS के लिए 3 अफराद के नामों पर मुश्तमिल पैनल भी भिजवा दिया गया जिसमें एयर चीफ मार्शल हकीमुल्ला, एडमिरल YH मलिक और लेफ्टिनेंट जनरल अहमद कमाल के नाम शामिल थे। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद कमाल मलिक का नाम फाइनल कर लिया गया, मगर इस मामले पर भी सदर और आर्मी चीफ की मुखालफत पर वज़ीर आज़म को हार मानना पड़े और ये फैसला वापस ले लिया गया। सिंध में कौम परस्ती का रुझान बढ़ रहा था। दिसंबर 1999 में कौम परस्त रहनुमा GM सैयद ने सखर एयरपोर्ट पर कौमी झंडा नज़रियातश करके खुद साख्ता सिंधी परचम लहरा दिया जिस पर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। MQM की हुकूमत से अलहदगी के बाद कराची के हालात बतदरीज ख़राब होते चले गए। पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने नोगो एरियाज़ ख़त्म करने के लिए फ़ौज की मदद हासिल करना चाही तो कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ नवाज़ ने कार्रवाई करने से इनकार कर दिया। अंदरून सिंध डाकुओं का राज था जबकि कराची और हैदराबाद में उर्दू और सिंधी बोलने वालों में तसादुम के बायस इंतशार की कैफियत थी।
سندھ کے حکمران میاں غلام شاہ کلہوڑو نے 1760 میں غیر ملکی حملہ آوروں سے بچنے کے لیے حیدرآباد میں ایک مضبوط قلعہ تعمیر کروایا۔ چونکہ یہ قلعہ پختہ اینٹوں سے تعمیر کیا گیا تھا، اس لیے اسے پکو قلعہ یعنی پکا قلعہ کہا جانے لگا۔ الطاف حسین نے مہاجروں کے حقوق کا نعرہ لگایا تو پکا قلعہ ایم کیو ایم کا مضبوط گڑھ بن گیا۔ پیپلز پارٹی کی حکومت نے مئی 1990 میں ڈاکوؤں کے روپوش ہونے کا الزام لگا کر پکا قلعہ پر دھاوا بول دیا۔ پہلے پانی اور بجلی بند کی گئی، اور جب خواتین اور بچے سروں پر قرآن رکھے باہر نکلے تو ان پر فائر کھول دیا گیا۔ آرمی چیف جنرل اسلم بیگ مرزا پکا قلعہ آپریشن سے متعلق گفتگو کرتے ہوئے کہتے ہیں، پکا قلعہ کا جو ہے جی پکا قلعہ کا وہ کیسے ہوا؟ میں ملک سے باہر تھا، آصف نواز صاحب چھٹی پہ گئے ہوئے تھے، ڈپ کمانڈر جاوید اشرف قادی تھے، وہ میرا خیال میں باہر کورس پہ گئے ہوئے تھے۔ تو پیپل پارٹی نے تمام سندھ کے پولیس والوں کو سب کو بلایا اور ایک جو ہے پکے قلعے پر حملے کا پورا پلان بنایا۔ اچھا، اور جب پلان بنا تو ہمارا جو لوکل کمانڈر تھا وہاں پہ، رینجرز ونگ کا کمانڈر تھا جو حیدرآباد میں ذمہ دار تھا، اس کے ساتھ ہماری یونٹیں بھی تھیں، اس نے پوچھا یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم انتظامی کارروائی کر رہے ہیں، کچھ شرپسند ہیں ان کے خلاف، حملہ ہوا باقاعدہ، اور آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ کس طرح سے پہلے ان کی پانی کاٹا گیا، بجلی کاٹی گئی، گیس کاٹی گئی، پھر اس کے بعد جب بچے باہر آئے ہیں دعائی کرتے ہوئے تو ان پر عورتوں پہ فائرنگ ہوئی، سب کچھ ہوا۔ لیکن جب ایک انتہا کو پہنچا تو ریٹیلیشن شروع ہوا، وہاں کے پکا قلعہ کے اندر، پکا قلعہ کے باہر جو اردو اسپیکنگ تھے انہوں نے ریٹیلیٹ کیا سندھیوں کے اوپر لطیف آباد کے علاقے میں، پھر وہ جو حالات پیدا ہوئے تو ان کے قابو سے باہر ہو گئے۔ حالات بگڑتے چلے گئے تو مارشل لا لگانے اور حکومت گرانے کی کیا سارائیاں ہونے لگیں۔ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں پہلی بار ایک منتخب وزیر اعظم بے نظیر بھٹو نے سپہ سالار جنرل اسلم بیگ مرزا کو اس لیے تمغہ جمہوریت سے نوازا کہ انہوں نے مارشل لا لگانے سے گریز کیا، مگر پھر بھی ان کی حکومت نہیں چلنے دی گئی۔ جنرل اسلم بیگ مرزا سے متعلق یہ باتیں بھی سامنے آتی رہیں کہ وہ وزیراعظم بے نظیر بھٹو سے ملاقات کے دوران جان بوجھ کر ٹوپی نہیں پہنا کرتے تھے تاکہ وزیراعظم کو سلیوٹ نہ کرنا پڑے۔ جنرل اسلم بیگ دعویٰ کرتے ہیں کہ صدر غلام اسحاق خان نے بے نظیر کی حکومت برطرف کرنے کا فیصلہ کیا، جس پر فوج نے آئین میں رہتے ہوئے کسی بھی اقدام کی تائید و حمایت کا فیصلہ کیا، مگر ان معاملات پر گہری نظر رکھنے والے تجزیہ نگاروں کا خیال ہے کہ فیصلہ فوج نے کیا اور صدر غلام اسحاق خان نے اس پر عمل درآمد کیا۔ آرمی چیف جنرل آصف نواز کے بھائی شجاع نواز اپنی کتاب کراس وارڈز میں لکھتے ہیں کہ 21 جولائی 1990 کو ہونے والی کور کمانڈرز کانفرنس میں فوجی قیادت نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ بے نظیر حکومت کو اب مزید قبول نہیں کیا جا سکتا۔ جنرل اسلم بیگ نے صدر غلام اسحاق خان کو فوجی قیادت کے اس فیصلے سے آگاہ کیا، جو اپنے طور پر بھی وزیراعظم کے خلاف دلائل جمع کر رہے تھے۔ فیصلہ ہو گیا کہ کرپشن اور بد انتظامی کے الزامات لگا کر بے نظیر حکومت 6 اگست 1990 کو 58(2)(b) کے تحت برطرف کر دی جائے، مگر وزیراعظم بے نظیر بھٹو اس بات سے قطن بے خبر تھیں کہ فیصلے کی گھڑی آن پہنچی ہے، اور انہیں معزول کیے جانے کی اطلاعات تو مل رہی تھی مگر انہوں نے ان افواہوں کو سیاسی مخالفین کا پراپیگنڈا قرار دے کر مسترد کر دیا۔ رویداد خان اپنی کتاب پاکستان اے ڈریم گان سور میں لکھتے ہیں کہ بے نظیر بھٹو نے افواہوں کی حقیقت معلوم کرنے کے لیے اپنے معاون خصوصی ہیپی من والا کو صدر غلام اسحاق خان کے پاس بھیجا۔ صدر غلام اسحاق خان نے ہیپی من والا کو یقین دہانی کروائی کہ وہ کسی قسم کا غیر آئینی قدم اٹھانے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے۔ ان کی بات درست تھی کیونکہ وہ جو قدم اٹھانے والے تھے وہ آئین کے عین مطابق تھا۔ بعد ازاں بے نظیر بھٹو نے بذات خود صدر غلام اسحاق خان کو ٹیلی فون کیا تو انہوں نے اسمبلیاں تحلیل کرنے کی تصدیق کر دی۔ بے نظیر بھٹو نے اس فیصلے کی وجوہات معلوم کرنا چاہیں تو غلام اسحاق خان نے کہا کہ آج شام 6 بجے قوم سے میرا خطاب سن لینا۔
پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا کہ حکومت تحلیل کیے جانے کی خبر نہ صرف کئی دن پہلے معلوم ہو گئی بلکہ جس دن صدارتی حکم نامہ جاری ہونا تھا اس روز انگریزی اخبار دا نیشن نے خبر شائع کر دی کہ آج اسمبلیاں تحلیل ہونے والی ہیں مگر بینظیر ان خبروں کو سچ ماننے کے لیے تیار نہ تھی وفاقی وزیر برائے پارلیمانی امور طارق رحیم نے نیشن کے ایڈیٹر عارف نظامی کو ٹیلی فون کر کے الزام لگایا کہ انہوں نے خفیہ اداروں کے ایما پر یہ خبر لگائی ہے بہرحال فیصلہ کن گھڑی آن پہنچی شام 5 بجے فوجی دستوں نے پی ٹی وی ریڈیو اسٹیشن اور دیگر سرکاری عمارتوں کا کنٹرول سنبھال لیا صدر غلام اسحاق خان نے قوم سے خطاب کرتے ہوئے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد و نصلی علی رسول الکریم میرے عزیز ہم وطنوں مجھے یقین ہے کہ آپ تک آپ کے علم میں یہ بات آ چکی ہوگی کہ میں نے آئین کے آرٹیکل 58 کی شک 2(b) کے تحت اختیارات کو بروئے کار لاتے ہوئے ایک صدارتی حکم کے ذریعے قومی اسمبلی توڑ دی ہے جس کے نتیجے میں وزیر اعظم اور ان کی کابینہ اپنے عہدوں پر برقرار نہیں رہے حکومت معزول ہونے کے بعد فوج حرکت میں آئی تو وزیر اعظم بینظیر بھٹو پرائم منسٹر ہاؤس کے بجائے سندھ ہاؤس میں موجود تھیں انہوں نے اپنی ذاتی استعمال کی اشیاء کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ میں یہ چیزیں اپنے گھر سے لائی تھی مگر فوجی دستوں نے وہاں سے کوئی بھی چیز لے جانے کی اجازت دینے سے انکار کر دیا یوں منتخب وزیر اعظم کو اچھی خاصی تکرار کے بعد صرف ذاتی استعمال کے چند برتن لے جانے کی اجازت ملی کرسٹینا لیم نے اپنی کتاب ویٹنگ فار اللہ میں بینظیر حکومت کی بدطرفی کی وجوہات کا ذکر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ جو لوگ ضیاء الحق کے دور میں جدوجہد کرتے رہے وہ اب اپنی قربانیوں کا صلہ چاہتے تھے بینظیر کو پرانے ساتھیوں اور لالچی کارکنوں نے گھیر لیا تھا اور وہ رائے عامہ سے کٹ کر رہ گئی تھی ان کے شوہر آصف زرداری پر مالی بے ضابطیوں کے الزامات لگ رہے تھے وزیر داخلہ اعتزاز احسن کوتاہ اندیش اور عورتوں کے رسیہ تھے جنہیں ہر وقت اپنی کرسی کی فکر لگی رہتی حکومت سندھ میں بڑھتے ہوئے گروہی فسادات پر قابو پانے میں ناکام ہو گئی اور فوج کے ذریعے صورتحال کنٹرول کرنے کی غلطی کی بینظیر بھٹو کی حکومت برطرف کرنے کے بعد غلام مصطفیٰ جتوئی کو نگران وزیراعظم مقرر کر کے 24 اکتوبر کو انتخابات کروانے کا اعلان کر دیا گیا بینظیر بھٹو نے اسمبلیاں تحلیل کیے جانے کے صدارتی حکم نامے کو اعلیٰ عدالتوں میں چیلنج کیا مگر ان کی درخواست خارج کر دی گئی حامد خان اپنی کتاب ہسٹری آف جوڈیشری ان پاکستان میں لکھتے ہیں خواجہ طارق رحیم بنام وفاق کیس میں لاہور ہائی کورٹ نے اسمبلیاں تحلیل کرنے کے صدارتی احکامات کو درست قرار دے دیا اور سپریم کورٹ نے بھی لاہور ہائی کورٹ کے اس فیصلے کو برقرار رکھا مگر جسٹس سجاد علی شاہ اور جسٹس عبد شکور سلام نے اختلافی نوٹ لکھا جسٹس اے ایس سلام نے لکھا کہ اسمبلیاں تحلیل کرنے کا اختیار محض ضیاء الحق کے لیے مختص کیا گیا تھا اور اس کی موت کے ساتھ ہی یہ اختیار ختم ہو گیا انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر اسمبلیاں بری ہیں تو ان کے ذریعے منتخب ہونے والا صدر کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے جسٹس عبد شکور سلام نے لکھا کہ مخلوق خالق کو برا کیسے کہہ سکتی ہے بینظیر بھٹو دوسری مرتبہ وزیراعظم بننے میں کیسے کامیاب ہوئیں اور کیا انہوں نے اپنی سابقہ غلطیوں سے سبق سیکھا یہ معلوم ہو سکے گا اگلی قسط میں اپنا فیڈ بیک دیں لائک کریں سبسکرائب کریں اور دیکھتے رہیں ہمارا چینل ترازو